वेलकम बैक। आहिस्ता आहिस्ता दुनिया को पता चल रहा है कि इजराइल क्या करता रहा है, क्या करता आ रहा है। यही वजह है कि इटली ने बाकायदा तौर पर यूरोपीय यूनियन से जो बेन गुवियर है उस पर बाकायदा तौर पर सैंक्शंस लगाने की मुतालबा किया है और बताया है कि किस तरह उन्होंने वायलेट किए हैं मुख्तलिफ इंटरनेशनल लॉज। एनीवेज, लेकिन इजराइल के तो मेरे ख्याल से बहुत सारी, बल्कि पूरी क़यादत पर लग जाना चाहिए, जैसे नेतन्याहू पर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी है केस, क्रिमिनल कोर्ट पे भी चल रहा है। एनीवेज, कमिंग बैक टू द पॉइंट, नकवी साहब, आप भी नकवी हैं, वज़ीर दाखिला साहब भी नकवी हैं और मेरा ख्याल से नकवियों का इस वक्त सितारा जो है वो उरूज पर है। उम्मीद करते हैं कि वो राह भी निकल जाए। अज़राए मज़ाद है ये नकवी साहब के वहाँ होने से आप समझ रहे हैं कि ईरानी क़यादत वैसे तो ज़ाहिर है कि बहुत ज़्यादा माइल है टुवर्ड्स हिम एंड ऑल्सो पाकिस्तान, तो आप अग्री करेंगे बिल्कुल ब्रिगेडियर साहब के साथ जो उन्होंने बात की है कि कुछ चंद घंटों की बात है, विल गेट समथिंग गुड आउट ऑफ इट? ये डिप्लोमेटिक प्रोसेस जो है ये बहुत ही पेचीदा होता है, तवील होता है। इसमें बड़े आगे पीछे बहुत सी बातें होती हैं। तो पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक एफर्ट है वो जंगबंदी पाकिस्तान ने कराई थी। पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक एफर्ट्स, पाकिस्तान की सफारती कोशिशें, पहले उसके वजह से जंगबंदी हुई 7 अप्रैल को। उसके बाद 21 अप्रैल को जंगबंदी जब अल्टीमेटम ट्रंप ने दिया था कि अब ये ख़त्म हो जाएगी सीज फायर, तो उसके बाद फिर से जंग मैं शुरू करूंगा, उसको पाकिस्तान ने उसकी तौसी करवाई और ये अब अभी तक चल रही है, इसकी जो मियाद है। तो पाकिस्तान की सफारती कोशिशें बहुत रंग लाई हैं, बहुत कामयाब हुई हैं, कारआमद हुई हैं। तो अब खलीजी ममालिक के भी तरफ से कोशिश हो रही है। सदर ट्रंप को कहा जा रहा है सऊदी अरब से, कतर से, यूएई से कि वो जंगबंदी को अभी ना तोड़ें। तो मैं समझता हूं कि मोहसिन नकवी का जो दौरा है तेहरान का वो बहुत अहम है और ख़ास तौर पे कि वो उसको कंटिन्यू कर रहे हैं। अगर वो कोई फायदा ना होता, अगर वो बेसूद होती बात, तो वो घर आ जाते और फिर नहीं जाते, लेकिन वो दोबारा गए। और फिर अब जैसा आप कह रही हैं फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के जाने की बात हो रही है, तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी ज़बरदस्त कोशिश है और ये बहुत ज़बरदस्त इनिशिएटिव है पाकिस्तान का, और इंशाल्लाह ये कामयाब होगा। ये इनिशिएटिव आगे चलेगा और जंगबंदी भी रुकी रहेगी, कायम रहेगी और मुआहदे की तरफ भी ये जाएंगे। मसले तो मैं तफसील बता सकता हूं, लेकिन मसले तो सबको पता है। एक हुर्मुज का है, एक जौहरी प्रोग्राम का है और ईरान के कॉम्पनसेशन का है, सैंक्शंस के उठने का है। तो ये सब बातें हैं उसको ख़त्म करने का है, उनको असलहा ना फराहम करने का है, बैलिस्टिक मिसाइल जो प्रोग्राम है उसको महदूद करने का। ये तो वही सारे मसाइल हैं जो ईरान, बाय द वे तार जावेद साहब, जेनेवा में ये बात तो हो चुकी थी, ऑलमोस्ट दे वर वेरी क्लोज टू दैट, जैसे कहते हैं कि साइन करने के, और बड़े क्लोज थे कि वो इसको सील करते डील को। पर फिर उसके बाद जो हुआ वो पूरी दुनिया ने देखा 28 फरवरी के बाद जो हुआ, और लग ये रहा है कि पहली बार नहीं हुआ, इससे पहले भी इजराइल ने बहुत मरतबा इस तरह की हरकत की हुई है। फॉर एग्जांपल, हमास का जिक्र मैं यहाँ पे इसलिए कर रही हूँ क्योंकि हमास के साथ भी अमेरिका जो है वो बातचीत कर रहा था गज़ा में अमन के हवाले से, पर फिर दोबारा से अटैक हो जाता है हमास की क़यादत पे, और फिर वो, तो कहने का मकसद ये कि हमें पता है कि हु इज़ द एलिफेंट इन द रूम। बट लेट्स टॉक अबाउट दिस ट्रिप ऑफ वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब, एंड ऑल्सो आप देख रहे हैं कि जो एतमाद ट्रंप साहब की तरफ से पाकिस्तानी क़यादत पे है और पूरी दुनिया पर है। मैं चीन का भी इसलिए जिक्र करना चाहूँगी क्योंकि वज़ीर आज़म ने दौरा भी करना है अभी। एक तो क्विकली ये बताइएगा कि आप भी यही समझ रहे हैं जो बाकी दोनों पैनलिस्ट समझ रहे हैं कि वी वेरी क्लोज टू सील अ डील इन बिटवीन ईरान एंड यूएस, एंड व्हाट डू यू थिंक कि ये जो 4-5 चीज़ें अभी नकवी साहब ने भी बताई हैं
کہ یہ شکیں ہیں, اس پہ امریکہ بات کرنا چاہتا ہے, زیادہ کس کے حق میں جائیں گی؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ایبسولیوٹلی محسن نقوی صاحب کا جو یہ ٹرپ ہے, اس ٹرپ کی وجہ سے, اور اس کے جو بالکل نقوی صاحب نے صحیح بولا کہ اس کی جو ایکسٹینڈ ہوا یا سیکنڈ ٹرپ اس کا ہوا, تو اس پہ ہوپ جو ہے وہ زیادہ ہوگی لوگوں کو کہ دیر از سم تھنگ کمنگ آؤٹ آف اٹ. آبویسلی سارے یہ جو انہوں نے گنائے ہیں وہی سارے ایشوز ہیں, لیکن اس میں جو اس وقت سب سے زیادہ ہے وہ جو انرچڈ یورینیم پڑا ہوا ہے اس کا کیا جائے, اور ایران کسی کو بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے, اور امریکہ اس کو وہاں چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کی بہت ساری ریزن میں ایک یہ بھی ہے کہ تصحیح کر دوں, ایران دینے کو تیار ہے, وہ رشیا کو بھی دینے کو تیار ہے. ایک تو سورس یہ بھی بتا رہا تھا کہ پاکستان بھی شاید اس میں کوئی کردار ادا کر سکتا ہے, لیکن اب امریکہ مانے گا یا نہیں مانے گا, یہ ایک بڑا سوال ہے نا. رائٹ. سو جو وہاں پہ اس ڈسپیوٹ کے اوپر کچھ ان کا جو ریزولوشن ہے وہ دیٹ از این ایشو, اور لیٹلی جو تھوڑی سی دھمکیاں ایران کی طرف سے بھی آئی ہیں وہ بھی اس کو بھی ایگزامن کرنے کے لیے کہ یہ دھمکی جو دی جا رہی ہے آیا ان کے پاس سم تھنگ مور دین واٹ وی ور ایکسپیکٹنگ, کیا چیز ہے. تو یہ بہت ساری جو یعنی اچھی چیزوں کے ساتھ ساتھ تھوڑے سے جو ڈاؤٹس بھی کریٹ ہوئے ہیں لیٹلی جو اس وقت. ایز فار ایز جو پاکستان کی بات ہے, پاکستان کو تو آپ جتنی تعریف کریں وہ کم ہے, اس لیے نہیں کہ انہوں نے, پہلی بات یہ ہے کہ اس مسئلے کو اس جگہ پہ تو انہوں نے یہ ایران جو اسرائیل کی وار کو پہلے بھی رکوایا تھا کچھ مہینے پہلے, اچھا اب واپس انہوں نے کیا, لیکن اس معاملے کو سیز فائر کو سسٹین کرنا اتنا لمبا, اور ان چیزوں یعنی ان اسپوائلر کی موجودگی میں جس میں بہت سارے ہیں, 15 گنائے جا سکتے ہیں اس کے اندر, جس میں آپ شاید جن کو وکٹم سمجھ رہے ہیں ان میں اسپوائلرز بھی موجود ہوں گے, اس کے باوجود پاکستان نے اس کو اتنا لمبا لے جا کے آج بھی ہوپ کو مینٹین کیا ہوا دنیا کے اندر. میں کہتا ہوں اگر زیادہ نہ بھی کیا جائے تو اس کو آج ہم 50-50 تو بول سکتے ہیں کہ شاید یہ کل ہو جائے یا آج ہو جائے. اچھا اگر نہیں بھی ہوتا فار ایگزامپل آج اور کل کے اندر, تو پھر یہ اتنا یعنی فل جو وار والی سچویشن نہیں لگ رہی, 4-5 دن پھر جھڑپیں ہونے کے بعد واپس ٹیبل پہ آ کے بیٹھنے والا معاملہ ہو سکتا ہے, کیونکہ جو لمبی وار ہے اس کی تو اب امریکہ میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اجازت نہیں مل رہی, اور بغیر اجازت اگر وہ واپس جائیں گے اب اس کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے, تو ان کے اوپر خود ایک تھریٹ لگ جائے گی کہ یہ وار کے جو وار کرائمز کے اندر ان کو جب آبویسلی 2-2.5 سال کے بعد جب اتریں گے تو ان کو بھی تو بہت ساری جگہوں پہ سامنا کرنا, جس کے اندر بہت سارے کیسز تو آلریڈی فائل ہو چکے ہیں ان کے اوپر. تو یہ اتنا آسان نہیں ہے فل یعنی اسٹرینتھ کے اوپر وار کو آگے لے جانا پریزیڈنٹ کے لیے بھی. اچھا ایز فار ایز جو ایران کی سائڈ کے اوپر, ایران نے بھی بہت سارا یہ شو کیا ہے لیٹلی کہ بھی وہ اس کو کرنا چاہتے ہیں حل. تو میرے خیال میں ایک دوسری چیز یہ ہے کہ جو وہ 20 سال کے لیے بند کرتے ہیں انریچمنٹ کو لمٹ کرنا, یا 25 سال, تو یہ 20 اور 25 کے درمیان بھی چیز اٹکی ہوئی ہے تھوڑی سی. اسٹیٹ آف ہارمز کے اوپر بھی انہوں نے مزید فردر اسٹرکٹ کرنے کے لیے کہ بھی جو معاملہ چل رہے ہیں اس کے اوپر بھی ریلیکسیشن, اگر آپ کو تھوڑا ٹائم چاہیے, تو بہت ساری چیزیں ہیں جس کے اندر یعنی اس معاملے میں پیش رفت ہونے کے بعد. ایک چھوٹی سی بات کرتا چلوں کہ محسن نقوی صاحب کا وہاں پہ پاکستان بار بار جانا, ان کو بھی ایک شاباش دینے کی ضرورت ہے کہ یاد رکھیں جو بھی پاکستان کی طرف سے جاتا ہے نا, وہ اپنی لائف کو تھریٹ میں ڈال کے جاتا ہے. اسرائیل کی طرف سے کبھی بھی حملہ ہو سکتا ہے. تو یہ وی آل ایڈمائر آل دیئر ورک انشاءاللہ. جی انشاءاللہ. اور آئی تھنک سینیٹری پریویلز. تھینک یو سو مچ طاہر جاوید صاحب, بریگیڈیئر ریٹائرڈ بابر علاؤالدین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, علی سرور نقوی صاحب موجود تھے. تینوں کا بہت شکریہ فار جوائننگ اس. ایک